अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। मैं सैयदा ज़ाहिरा आबिदी आपकी मेज़बान आज आपकी खिदमत में एक पोस्ट लाई हूँ बेटों की शादी के मुतालिक। शुरू करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व आला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व आला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। जब किसी शादीशुदा जोड़े के यहाँ बच्चा पैदा होता है, हमारे समाज में ये आम तौर से देखा गया है कि बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाई जाती हैं बेटे की पैदाइश की। और फिर वो जवान होता है माँ बाप की तवज्जो के साए में। लेकिन एक इंतहाई जो मैंने आज के ज़माने में देखी एक चीज़, कम से कम इस चीज़ को 25 साल हो गए इस बात को, बल्कि शायद इससे भी ज़्यादा। एक ज़माना था जब कि बेटों की शादी की भी ऐसी ही अहमियत थी जैसे कि बेटियों की शादी की। लेकिन गुज़रते वक्त ने हमारे समाज को इतनी अखलाक़ी बुराइयों में ढकेल दिया कि उसके नतीजे में बेटों की शादियां लेट होने लगीं। मसलन बरी बनाना और लाखों के जोड़े बनाना, लाखों का जेवर बनाना, यानी ये जो तमाम फजूलियात रस्में जो हैं, फजूल रस्में, लड़के बेचारे इसकी भेंट चढ़ने लगे और उनकी शादियां लेट पे लेट होने लगीं। अब क्या होता है, जब घर में माएँ आंखें बंद कर लेती हैं कबूतर की तरह से, तो फिर क्या होता है, जवान लड़के बिलखुसूस जब वो कमाने लगते हैं, वो इधर उधर भटकने लगते हैं, जो कि एक फितरी चीज़ है। उनको अपना घर चाहिए होता है, एक शरीक हयात चाहिए होती है। जब ये सब नहीं मिलता है, वो देखते हैं घर में कि सर्द है घर का माहौल उनके मामले में, तो फिर उनको कोई ना कोई पनाह गाह मिल जाती है। अब वो चाहे झूठी पनाह गाह हो या सच्ची पनाह गाह हो। सच्चे भी मिल जाते हैं लेकिन कभी कभी। अब एक लड़का जो कि कमा रहा था और उसकी माँ आंखें बंद किए हुए थी, उसने एक दिन आके अपनी माँ से कहा कि अम्मा चल के लड़की देख लो। अम्मा चली गई तो अम्मा बता रही थी कि वहाँ तो बेटे की अम्मा जितनी खातून बैठी हुई थी, जिनके सर के बाल मेहंदी से रंगे हुए थे और भारी भरकम जिस्म था। वो लड़की क्या थी, वो तो लड़की की नानी लग रही थी, खुदा ताला माफ़ फरमाए। और जब उन्होंने, लड़के की माँ ने ऐसे अल्फाज बोले, तो वो जो खातून थी जिनको के लड़के ने पसंद किया था, वो भी कुछ जब उन्होंने बोलना चाहा तो लड़के ने उनको मना किया कि आप कुछ ना बोले। और इंतहाई तलखी के साथ ये वीडियो बनती रही, और वीडियो मौजूद है उसके ऊपर, आप यूट्यूब पे देख सकते हैं। तो ये देखिए, एक तो ये हुआ, ठीक है, वो हो गया। अब अल्लाह जाने उन्होंने माँ ने की शादी या नहीं की। लड़के ने तो कह दिया था मैं इसी से करूँगा, इन्हीं से करूँगा। वो 4 बच्चों की माँ थी और शौहर की डेथ हो गई थी। अब ज़ाहिर है उनको भी सहारा चाहिए था। ये लड़का मिल गया 25-26 साल का, और वो खुद थी, जो मैंने अंदाज़ा लगाया, वो 50 के उसमें थी हिसाब किताब में। ज़ाहिर है 4 बच्चों की माँ थी वो, बड़ी बड़े उसमें। अब दूसरी कहानी, ये भी आंखों देखी कहानी है। जब दादी ने, जब कहा, खातून से कहा गया कि बेटे की शादी करें, अब वो कमाने भी लगा है, तो खातून ने कहा कि अभी हम दादी बनने के मूड में नहीं हैं। और बात आई गई हो गई। उसके बाद पता चला कि बेटे ने 4 बच्चों की माँ से शादी कर ली है और वो घर से दूर रह रहा है। जब वो घर से दूर रहने लगा
تو پھر اس کے دفتر میں پوچھوایا گیا کہ بھائی ہمارا لڑکا کیوں نہیں ہے گھر پر، دفتر آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا ہے؟ پتہ چلا دفتر تو وہ پابندی سے آ رہا ہے، اور وہ کرائے کا گھر لے کر اس 4 بچوں کی ماں کے ساتھ شادی کر کے، کیا کہیں گے، کیا کہہ سکتے ہیں ان معاملات میں۔ اب دیکھیے اس کے علاوہ جو لڑکوں کے اندر ایک خرابی آتی ہے وہ کیا ہے کہ انہوں نے ایک اور راستہ ڈھونڈ لیا ہے نئے زمانے کا، ڈیجیٹل زمانے کا، کہ وہ گھر میں بیٹھ کر ڈیجیٹل اس میں لڑکیوں کے ساتھ، چاہے وہ مائیں ہیں چاہے وہ لڑکیاں ہیں، کنواری لڑکیاں ہیں، انہوں نے ایک سلسلہ شروع کر دیا ہے جس میں آپ دیکھیے کہ اس میں بھی، یہاں بھی ماں کی تربیت سامنے نظر آ رہی ہے۔ جیسا کہ شمالی علاقے کے ایک لڑکے نصر اللہ نے انجو نامی لڑکی سے شادی کی، جو کہ اپنے 2 بچے چھوڑ کر آئی یہاں، اس نے اسلام قبول کیا اور اب وہ یہیں رہ رہی ہے۔ لیکن آپ مجھے بتائیے، کیا ایک ماں کا فرض نہیں ہے کہ وہ بیٹوں کی شادی اتنی لیٹ نہ کرے کہ لڑکے ایسے اقدام اٹھانے پر مجبور ہو جائیں؟ کیا انہیں یہ سمجھانے کی ضرورت ہے کہ دیکھو بیٹا، تم ایسی لڑکی سے شادی نہیں کرنا جس کے بچے ہوں، جس کا گھر بار ہو، کسی کا آنگن اجاڑ کر اپنا آنگن نہیں بسانا۔ اور اگر مائیں خود سے خیال کر لیں بیٹوں کے تو پھر کیا ہی بات ہے۔ لیکن آنکھیں بند ہیں، وہ لڑکی آ بھی گئی ہے، لڑکیوں کو قبول بھی کیا جا رہا ہے خوشی خوشی، اپنے اپنے آنگن اجاڑ کے آ رہی ہیں، اپنے شوہروں کو، اپنے بچوں کو روتا دھوتا چھوڑ کر، ان کے اس پر کوئی وہ بھی نہیں ہے، اخلاقیات کی کا جنازہ نکل چکا ہے۔ دوسری طرف دیکھیے آپ کہ ادھر ہندوستان میں وہ لڑکا کنوارا ہے اور لڑکی سے چھوٹا ہے، لڑکی بھی 4 بچوں کی ماں ہے، اور یہ بھی نہیں کہ غریب ہو، شوہر غریب ہو، باہر بیٹھ کے کما رہا ہے، اپنی ہڈیاں گھس رہا ہے کہ میرے بچوں کو، میری بیوی کو عیش و آرام کی زندگی ملے۔ لیکن ادھر سے لڑکے کی طرف سے ترغیب ہے کہ آ جاؤ، میں رکھوں گا۔ وہ 4 بچے لے کے چلی بھی جاتی ہے، مزے سے 4 بچے لے کے چلی جاتی ہے، اور اب دیکھیے کہ ہندو مذہب اختیار کرتی ہے، اور اس کے بعد جو اس کا آج کل جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی آپ کو نظر آ رہی ہوتی ہیں ہوں گی۔ لیکن یہ سب کتنے دن کا ہے؟ کیا ہم اتنی سی زندگی میں، اتنی چھوٹی سی زندگی میں، ہم خدا کو کس طرح سے بھلاتے ہیں اور اپنے بچوں کو نظر انداز کرتے ہیں؟ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ بچے راہ سے بھٹک کے گناہ کی دلدل میں جا گرتے ہیں۔ بس اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی۔ خدا حافظ۔